नाज़रीन ग्रामी, हम आए रोज सुनते रहते हैं कि फला मुल्क अनकरीब अपने हरीफ मुल्क पर अपने जौहरी हथियारों से हमला कर देगा और फिर जंग का आगाज हो जाएगा। इस दौरान हमें हर मुल्क की जानिब से यही सुनने को मिलता है कि वही दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क है जो अपने हरीफ को नाकों चने चबवा देगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हकीकत में सबसे ताकतवर ममालिक कौन से हैं। आज की वीडियो में हम इन्हीं ताकतवर मुल्कों का जिक्र करेंगे और जानेंगे कि इनके पास ऐसा क्या है जिनकी बुनियाद पर ये दूसरों से मुख्तलिफ हैं। जबकि आज की वीडियो में हम मुसलमान होने के नाते ताकतवर इस्लामी ममालिक का जिक्र भी करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले अमेरिका की फौजी ताकत देखें तो ईरान और शुमारी कोरिया के अलावा दुनिया के हर मुल्क में या उसकी सरहद पर अमेरिकी फौजी अड्डा या इंस्टॉलेशंस मौजूद हैं। अमेरिका के मुल्क से बाहर 800 फौजी अड्डे या एक्टिव इंस्टॉलेशंस हैं, जबकि अमेरिका के बाद सबसे ताकतवर समझे जाने वाले ममालिक बरतानिया, फ्रांस और रूस के कुल मिलाकर सिर्फ 30 बैरूनी मुल्क अड्डे हैं, जिससे अंदाजा लगाएं कि अमेरिका के फौजी बाजू अमली तौर पर कितने लंबे हैं। अमेरिका का सालाना दिफाई बजट 650 अरब डॉलर होता है, जो अमेरिका के बाद सबसे ज्यादा दिफाई बजट खर्च करने वाले ममालिक चीन, रूस, बरतानिया, फ्रांस, जापान, सऊदी अरब और भारत के मजमूई दिफाई बजट से भी ज्यादा है। अमेरिका के पास दुनिया में सबसे ज्यादा 11 एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, जबकि रूस, बरतानिया, फ्रांस और चीन में से किसी के पास भी 2 से ज्यादा एयरक्राफ्ट कैरियर्स नहीं हैं। अमेरिका का सियासी असर रसूख भी दुनिया में सबसे ज्यादा है और पूरा यूरोप अमेरिका के असर में इसलिए है कि इसे रूस जैसी बड़ी ताकत की जारियत के मुकाबले के लिए किसी बड़े इत्तेहादी की जरूरत होती है और वो अमेरिका की शक्ल में उसे दस्तयाब है। इसके अलावा आलमी सियासत में अहम तरीन किरदार अदा करने वाले दुनिया के 3 बहुत बड़े इदारे अक़वाम मुत्तहिदा, वर्ल्ड बैंक और नेटो अमेरिकी फंडिंग के बगैर कायम ही नहीं रह सकते, क्योंकि इन तीनों इदारों का सबसे बड़ा डोनर अमेरिका है, जो इसकी ताकत का खुला सबूत है। इस फहरिस्त में एक और ताकतवर तरीन मुल्क रूस की बात करें तो रूसी ने हाल ही में S-400 के जरिए दुनिया का सबसे मुअस्सर और बेहतरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम बना लिया है, जो दुनिया का तेज तरीन मिसाइल सिस्टम है, जो 27 माह की रफ्तार भी पा सकता है, यानी वो फी घंटा 33,000 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ने के काबिल है। ये तेजी रूसी औंगार्ड मिसाइल की पहली खसूसियत है, जबकि इसमें छोटे पर भी लगे हैं जो उड़ते हुए इसे दाएं बाएं हरकत दे सकते हैं, और दौरान परवाज यही हरकत इस जदीद तरीन रूसी हथियार की दूसरी खासियत है। इंतहाई तेजी और हरकत पजीरी की 2 सलाहियतों के बायस इस वक्त दुनिया का कोई मिसाइल डिफेंस सिस्टम औंगार्ड को निशाने पर गिरने से नहीं रोक सकता, इसलिए ये फिल वक्त दुनिया का खतरनाक तरीन बम बन चुका है। इसके अलावा शैतान 1 के बाद रूस शैतान 2 नामी मिसाइल भी तैयार कर चुका है, जिसकी खौफनाक खसूसियात को देखकर अमेरिका समेत दीगर यूरोपीय ममालिक के भी होश उड़ गए हैं। इसकी खतरनाक तरीन खसूसियात में 10 न्यूक्लियर वारहेड को अपने साथ ले जाना शामिल है, जबकि दागे जाने के वक्त इसका वजन 150 टन के करीब होगा, और ये खौफनाक मिसाइल कुतुब शुमाली या जनूबी के पार भी अपने आदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। बरतानवी अखबार एक्सप्रेस के मुताबिक माया ईंधन के जरिए काम करने वाला शैतान 2 मिसाइल हिरोशिमा पर गिराए जाने वाले एटम बम से 2000 गुना ज्यादा शदीद धमाका करने की कुदरत रखता है। इसी वजह से ये मिसाइल बरतानिया के रकबे के बराबर मुल्क को तबाह कर सकता है। ख्याल रहे कि शैतान 2 दर हकीकत S-36M मिसाइल का जदीद तरीन वेरिएंट है, जो नेटो इत्तेहाद में शैतान के नाम से मारूफ है, जबकि इसकी एक और बड़ी खसूसियत यह है कि यह मिसाइल रेडार स्क्रीन पर नमूदार नहीं होता। इसकी पहुंच 16,000 किलोमीटर तक है, लिहाजा ये 12 मिनट में अमेरिकी सरजमीन तक पहुंच सकता है। और ये भी याद रहे कि रूसी खबररसां एजेंसी स्पुतनिक ने 2016 में बताया था कि शैतान 2 अस्करी तारीख में सबसे बड़ा बैलिस्टिक मिसाइल है। इसकी एक और आम खसूसियत यह है कि दुश्मन की जानिब से एटमी हमले के बाद भी इसको दागा जा सकता है, जबकि ये रास्ते में आने वाले पहाड़ों से बचकर अपना सफर जारी रखता है और कभी परवाज की सतह को बुलंद करता है और कभी इसमें कमी लाता है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि जरूरत के वक्त ये आवाज की रफ्तार से भी ज्यादा तेज रफ्तार इख्तियार कर सकता है। यही वजह है कि एक रिपोर्ट के मुताबिक शैतान 2 के 12 से 15 मिसाइल पूरी दुनिया को तहस नहस कर सकते हैं। नाज़रीन ग्रामी, इस फहरिस्त में शामिल बरतानिया की बात करें तो इसकी फौजी ताकत का अंदाजा यूं लगाया जा सकता है कि बरतानिया का दिफाई बजट 61 अरब डॉलर से ज्यादा होता है, यानी पाकिस्तान के फौजी बजट से 6 गुना ज्यादा। बरतानवी एयरफोर्स के पास 200 लड़ाका तैयारे हैं, जिनमें सबसे जदीद तैयारे अमेरिकी साख्ता F-35 15 की तादाद में है।
برطانوی بحریہ کے پاس 13 فریگیٹ اور 6 ایلیٹ تباہ کن بحری جنگی جہاز ہیں جو سمندر میں کسی بھی جہاز کو منٹوں میں تباہ کر سکتے ہیں، جبکہ اس کا سب سے خطرناک ہتھیار ایٹمی آبدوزیں ہیں۔ یہ آبدوزیں ہر وقت برطانیہ کے گرد سمندر میں چکر لگاتی رہتی ہیں اور برطانیہ کی حفاظت کو یقینی بناتی ہیں۔ دوسری طرف اسلحے کی تیاری اور تجارت میں برطانیہ کا دنیا میں 6واں نمبر ہے، اور اگر برطانوی معیشت کو دیکھیں تو برطانیہ دنیا کی 5ویں بڑی معیشت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ G7 کا اہم رکن ہے۔ یہاں تک کہ کچھ سال پہلے برطانیہ نے یونان اور آئرلینڈ کو دیوالیہ ہونے سے بھی بچایا۔ برطانیہ کی جغرافیائی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے کیونکہ یہ امریکہ، ایشیا اور یورپ کے درمیان ایسی جگہ پر واقع ہے جہاں یہ ان سب کے لیے ایک چینل اور رابطے کا کام کرتا ہے۔ اکانومسٹ میگزین کے مطابق اگر امریکہ دنیا کی سپر پاور ہے تو برطانیہ سپر سافٹ پاور ہے، کیونکہ برطانیہ اپنی تمام تر طاقت کے باوجود یہ امیج برقرار رکھنے میں کامیاب ہے کہ وہ امریکہ سے زیادہ مہذب ہے۔ دوستو، اب اگر اسلامی ممالک کی فہرست میں ترکی کی بات کریں تو اسلامی دنیا میں اگر کوئی ایک ملک امریکی بالادستی کو چیلنج کرتا ہے تو وہ ترکی ہے، جس کی حالیہ مثال پچھلے دنوں میں اس وقت آپ کے سامنے آئی جب امریکہ نے اپنا سفارت خانہ مقبوضہ بیت المقدس منتقل کرنے کا فیصلہ کیا تو ترکی نے اسرائیل سے اپنے ڈپلومیٹک تعلقات توڑ دیے۔ ترکی نہ ہی کوئی ایٹمی ملک ہے اور نہ ہی اس کے پاس کسی قسم کے ایٹمی ہتھیار ہیں، مگر باوجود اس کا شمار دنیا کی چند بڑی طاقتوں میں ہوتا ہے۔ ترکی کے پاس 4 لاکھ سے زائد فوج ہے اور اس کا بیشتر فوجی ساز و سامان غیر ملکی ہے، لیکن وہ اس وقت اپنی ملٹری انڈسٹریل بیس تیار کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ترکی مقامی طور پر بنائے جانے والے ٹینکوں، راکٹوں اور میزائلوں پر کام کر رہا ہے اور غیر ملکی دفاعی اداروں کے ساتھ تعاون بڑھا رہا ہے۔ اس کے پاس ایسے خطرناک میزائل ہیں جو کسی بھی بڑے ملک کو آسانی سے تہس نہس کر سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ترکی امریکہ کے سامنے جھکنے سے بھی انکاری ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس خطرناک ٹینک اور خوفناک بحری آبدوزیں بھی ہیں، جن کی وجہ سے کوئی بھی بڑا ملک ترکی سے پنگا لینے سے پہلے 1000 بار سوچتا ہے۔ دوستو، اس کے بعد ایران کی بات کریں تو اس وقت دفاعی لحاظ سے اسلامی جمہوریہ ایران کا شمار دنیا کے اہم اور طاقتور ترین ملکوں میں ہوتا ہے۔ دنیا بھر کی طاقتور فوجوں کی فہرست جاری کرنے والی ویب سائٹ گلوبل فائر پاور کے مطابق ایرانی فوج دنیا کی 14ویں طاقتور ترین فوج ہے۔ ہتھیاروں کی بات کی جائے تو ایران میں مقامی سطح پر تیار کیے جانے والے تمام کروز میزائل سمندر اور خشکی سے دشمن کے ٹھکانوں کو تباہ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس وقت ایران کے پاس مختلف قسم کے کروز میزائل ہیں، جیسے قادر، ظفر، کوثر، نور، قدیر وغیرہ، جبکہ ان میزائلوں کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ تمام میزائل گاڑی یا آبدوز سے چلائے جا سکتے ہیں۔ آج سے چند سال قبل اسلامی جمہوریہ ایران کے سائنسدانوں نے ملکی سطح پر میزائل بنانے کا فیصلہ کیا اور آج اس ملک کی مسلح افواج دنیا کے جدید ترین میزائلوں سے لیس ہیں۔ اس وقت ایرانی مسلح افواج کے پاس سجید، عماد، قدر، خرمش، قیام، ذوالفقار، فاتح، خلیج فارس اور رمز نامی میزائل موجود ہیں جو دشمن کے جہازوں، ایئرپورٹس، ڈرون طیاروں، پلوں، سڑکوں، ریلوے رابطوں اور مختلف قسم کے حربی ساز و سامان کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسلامی جمہوریہ ایران کا سب سے بڑا ڈرون فطرس 25,000 فٹ کی بلندی پر 16 سے 30 گھنٹے تک پرواز کر سکتا ہے۔ یہ ڈرون 25,000 فٹ کی اونچائی تک بآسانی پرواز کر سکتا ہے اور اسے 2000 کلومیٹر کی رینج میں بغیر کسی رکاوٹ کے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، جبکہ یہ ڈرون مختلف قسم کے گائیڈڈ راکٹ اور میزائل لے جانے اور انہیں فائر کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔